अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर नदीम बिन नुसरत है और मैं PKLI हॉस्पिटल लाहौर के शोबे गुर्दा व मसाना का इंचार्ज हूँ। ये डायरेक्टली मेरी प्रैक्टिस से मुंसलिक तो नहीं है, क्योंकि आपके इल्म में है कि गुर्दे की बीमारियाँ दो तरह की होती हैं। एक को हम मेडिकल साइड कहते हैं, एक को सर्जिकल साइड कहते हैं। जो मेडिकल साइड है वो नेफ्रोलॉजी साइड है, यानी गुर्दा या गुर्दे का मांस और गुर्दे से पहले ब्लड में कोई चीज़ हो तो ये जो रीनल या प्री यूरिनल ये मामला जो है ये आमतौर से नेफ्रोलॉजिस्ट देखते हैं। और हमारे पास कोई मरीज आ भी जाए तो हम कहते हैं कि आपकी बीमारी की नौयत थोड़ी सी मुख्तलिफ है और आपको यूरोलॉजिस्ट या सर्जन की नहीं, आपको फिजिशियन या एक अच्छे नेफ्रोलॉजिस्ट की ज़रूरत है, तो आप नेफ्रोलॉजिस्ट से रब्ता करें। लेकिन उनका ये सवाल ये होता है आमतौर से कि जी गुर्दे की बीमारी अगर हो तो उसकी अलामत क्या होती हैं। ये एक बहुत ही जनरल सा टॉपिक है, इस पे हमारे बहुत सारे दोस्त हैं, वो इंफॉर्मेटिव क्लिप्स उनके मौजूद हैं, उनको आप देख सकते हैं। उनमें बहुत डिटेल से वो बताएंगे, बिकॉज दे आर द फिजिशियंस एंड दे आर द नेफ्रोलॉजिस्ट। लेकिन चूंकि ये किडनी डिजीज से मुताल्लिक है तो मैं आपको बताना चाहता था कि गुर्दे की बीमारी की इब्तदाई जो मरहला है उस पर खास अलामत नहीं होती। एक, आपने जिस चीज़ का एहतियात करना होती है वो ये है कि अगर आपकी फैमिली में, जिसको हम मौरूसियत कहते हैं, अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री है किडनी डिजीज़ की तो आपको अलर्ट रहना चाहिए और आपको टाइम टू टाइम अपने किडनी के जो टेस्ट हैं वो करवाते रहना चाहिए। बीमारी का बर वक्त पता चल जाए तो उसका इलाज मुमकिन है, उससे क्योर मुमकिन है और उसका कंट्रोल भी किया जा सकता है। बीमारी में दो ही चीज़ें होती हैं, या उसको आप क्योर कर लें, अगर आप क्योर नहीं कर सकते तो कंट्रोल कर लें। बाज़ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो कि कंट्रोल भी नहीं होती, चूँकि वो प्रोग्रेसिव नौइयत की होती हैं, उनको बढ़ना होता है। लेकिन बहरहाल अगर टाइम पे पता चल जाए तो कम अज़ कम आप अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को मेंटेन कर सकते हैं और उनके लिए जो आपकी स्ट्रेटजी होती है उसको बना सकते हैं। इसमें सबसे पहली जो चीज़ होगी वो आमतौर से मरीज़ को अपने पेशाब में नज़र आएगी। पेशाब का रंग बदलना, पेशाब की क्वांटिटी कम होना, पेशाब में झाग बनना, पेशाब में स्मेल आना या पेशाब में ब्लड आना, ये सारी वो अलामत हैं जिनसे आपको अलर्ट होना चाहिए। इनमें से कोई भी अगर पाई जाए या पेशाब में स्मेल आना शुरू हो जाए, चूँकि प्रोटीन भी हो सकती है, ब्लड भी हो सकती है, इन्फेक्शन भी हो सकता है, बहुत सारे मामला हैं। तो अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री है और आप अलर्ट रहना चाहते हैं, तवज्जो देना चाहते हैं, तो आपको देखना चाहिए कि आपको पेशाब कैसा आ रहा है, क्वांटिटी कैसी है और उसकी बाकी जैसे मैंने मामला आपको बताया उनको देखते रहें। एक दूसरा इसमें जो मरहला वो ये होता है कि आम तौर से आपके जिस्म पे, जिसको हम कहते हैं कि सोजिश, स्वेलिंग या एडीमा, बहुत सारे नाम हैं इसके, और इसका जाहिर होना सबसे पहले ये आपकी आंखों के जो नीचे वाले हिस्से होते हैं इनमें होता है, इसको पपोटे कहते हैं, या आंख का निचला हिस्सा, यहाँ पे फुलाव कह लें या उसको वरम कह लें, यहाँ पे ये आता है। पाँव सूज जाते हैं, पाँव की सोजिश, वो आपकी कार्डियक डिजीज की वजह से भी हो सकते हैं, यानी वो हार्ट का मसला भी हो सकता है, वो प्रोटीन के मामला भी हो सकते हैं। लेकिन आमतौर से अगर आपको गुर्दे की बीमारी के इब्तदाई मराहिल हैं तो उसमें ये होता है। गुर्दे की बीमारी अगर ज़्यादा नौइयत की हो तो उसमें आमतौर से आपकी जिल्द का कलर पीला होना शुरू हो जाता है, आपकी रंगत गहरी होना शुरू हो जाती है और आपका वेट बढ़ना शुरू हो जाता है। और अगर आप कभी ब्लड टेस्ट करवाएंगे तो आपकी हीमोग्लोबिन लो हो जाएगी। इस चीज़ पर नज़र रखना चाहिए। क्रॉनिक किडनी डिजीज़, यानी आपको पता ही नहीं चला और आपके गुर्दे फेल होते रहे और आप इस मरहले पे आ गए हैं कि वो पेशाब को कंसंट्रेट नहीं कर सकते, पेशाब खून से जो फाजिल मादे उनको वो खारिज नहीं कर सकते, तो उसमें ये होता है कि बॉडी में क्रिएटिनिन और जो यूरिया है उसकी मिकदार बढ़ जाती है, जिसकी वजह से कै और कै की कैफियत रहती है या उसमें जो वॉमिटिंग होती है। और उसकी वजह ये होती है मेनली कि आमतौर से जो फ्लूइड ओवरलोड हुआ होता है उसको कम करने के लिए बॉडी कोशिश कर रहा होता है कि फ्लूइड को ऑफलोड करे। इसी तरीके से इसी फ्लूइड का इफेक्ट
آپ کے پھیپھڑوں پر بھی آتا ہے، وہاں پانی زیادہ جمع ہوگا تو آپ کو سانس لینے میں دشواری آئے گی، آپ کو کام کرنے میں دقت ہوگی، آپ 2 قدم جائیں گے تو آپ کا سانس پھول جائے گا، اور کھانسی کی شکایت بھی اس معاملے میں ہو سکتی ہے۔ پٹوں کا کھچاؤ ایک بہت ہی جنرل سی چیز ہے، لیکن اگر یہ گردے کی بیماری سے منسلک ہو تو پٹوں کے کھچاؤ کے ساتھ تھکن اور کھچاؤ یہ ساتھ ساتھ ہوتے ہیں، اور اگر یہ علامات ہیں تو آپ کو ضرور دیکھنا چاہیے باقی معاملات کی طرف دیکھتے ہوئے کہ آپ کو کہیں گردوں کی بیماری تو نہیں ہے۔ اب اس میں ایک اور چیز ہے، اور وہ ہے بلڈ پریشر کا بڑھ جانا، یہ بھی گردے کی بیماری کی ایک علامت ہے۔ میں عام طور سے سوشل میڈیا پہ جو ٹیکنیکل معلومات ہے وہ نہیں دیا کرتا، لیکن عام طور سے یہ بہت ہی ضروری ہے کہ پیشنٹس کو یہ معلوم ہو کہ ڈاکٹر کے پاس جانے سے پہلے یا ڈاکٹر کے پاس جا کے بھی کون سے ٹیسٹ کروانے ہیں۔ تو وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، 2-3 ٹیسٹ ہیں۔ بلڈ ٹیسٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ سیرم کریاٹینن ود EGFR، یہ ایک ٹیسٹ ہے۔ ڈائبٹیز کو جاننے کے لیے HbA1c کا ٹیسٹ ہے۔ بلڈ پریشر ہے 120 اور 80 سے آپ کو معلوم ہے اگر اوپر ہے اور مستقل اوپر رہتا ہے تو امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن کے مطابق اگر 130/90 آپ کا بلڈ پریشر آ جاتا ہے تو یو آر ہائپرٹینسو اینڈ یو نیڈ ٹو بی آن دا ٹریٹمنٹ فار دیٹ۔ پیشاب میں آپ کو سب سے پہلے تو کلچر اینڈ سینسٹیوٹی کروانا چاہیے، لیکن کلچر اینڈ سینسٹیوٹی کے ساتھ ہی اس سے پہلے ایک سمپل سا پیشاب کا اسپاٹ ٹیسٹ ہوتا ہے، جس میں عام طور سے 2 چیزیں دیکھی جاتی ہیں، پروٹین تو نہیں آ رہی، انفیکشن کی علامات یعنی کہ اس میں جو نائٹرائٹس ہیں وہ تو نہیں ہیں، اور تیسرا یہ ہوتا ہے کہ شوگر یا بلڈ سیلز تو نہیں آ رہے۔ اگر یہ 3-4 چیزیں ہوں تو یہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ گردے کے ساتھ کوئی نہ کوئی پرابلم ہے which needs to be investigated۔ اس کے علاوہ الٹرا ساؤنڈ ہوتا ہے۔ الٹرا ساؤنڈ پہ اگر آپ اپنے ڈاکٹر سے کہیں گے کہ آپ گردے کی بیماری کو دیکھنا چاہتے ہیں، اس پہ فوکس کر رہے ہیں، تو وہ رینل پیرنکائمل ڈیزیز اور اس کا گریڈ بھی آپ کو بتا دے گا کہ آپ کو رینل پیرنکائمل ڈیزیز ہے، گریڈ 1-2 کی ہے، کس نوعیت کی ہے۔ تو یہ آپ کے بلڈ ٹیسٹ، پیشاب کے ٹیسٹ اور گردوں کا ایک الٹرا ساؤنڈ، یہ 5-6 کے قریب آپ کے ٹیسٹ ہیں، اور اس میں اگر آپ کو زیادہ ایکوریسی چاہیے تو اس صورت میں آپ کو 24 آورز کا پیشاب جمع کرنا ہوتا ہے، وہ لیبارٹری میں دیتے ہیں، اور پروٹین کے لیے دیکھتے ہیں، پروٹین کریاٹینن کی ریشو دیکھی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ پیشاب میں البیومن کی پریزنس کو دیکھا جاتا ہے۔ اگر پروٹین پائی جائے، اگر بلڈ سیلز ہوں، اگر شوگر ہو یا نائٹرائٹس ہوں، جو نائٹرائٹس ہیں وہ عام طور سے انفیکشن کو انڈیکیٹ کرتے ہیں، لیکن اگر یہ علامات پیشاب میں پائی جا رہی ہیں تو آپ کو فوری طور سے سب سے پہلے آپ کو نیفرولوجسٹ سے رابطہ کرنا چاہیے، کیونکہ گردوں کا فزیشین ہے، وہ دیکھے گا کہ آپ کو نیفرولوجی کی کوئی پروگریسو ڈیزیز تو نہیں ہے، کیونکہ سب سے اہم یہ بات یہ ہے کہ ڈیزیز ہو اور پروگریسو وہ سب سے زیادہ ڈینجرس ہے۔ اگر وہ کیور کر سکتا ہے، کیور کرے گا، کنٹرول کر سکتا ہے، اس کو کرے گا، اور اگر نہیں ہو سکتا تو ایٹ لیسٹ آپ کو اہیڈ آف ٹائم وہ آپ کو الرٹ کر دے گا، الارم کر دے گا کہ آپ کے ساتھ یہ معاملہ ہے، ان چیزوں کا دھیان رکھیے۔ اگر ہم اس کو کسی طریقے سے روک نہیں سکتے تو کم از کم پرولونگ ضرور کر سکتے ہیں، اور اگر اس میں کوئی چیز یورولوجسٹ سے متعلق ہو، اگر اس کے ٹھیک کرنے والی ہو، تو آپ کا جو آپ کا نیفرولوجسٹ ہے وہ آپ کو بھیج دے گا کہ یہ آپ کو گردوں کی نالی میں رکاوٹ ہے، گردے کی نالی میں پتھری ہے، انفیکشن ہے، یا کوئی ٹیومر ہے، اس طرح کا معاملہ ہے جس کو سرجیکلی کریکٹ کروانا ہے، تو وہ آپ کو یورولوجسٹ کے پاس بھیج دے گا، اور وہ آپ کو مزید اس بارے میں انفارم کرے گا کہ یہ مسئلہ ہے اور اس کا یہ علاج ہے۔